अस्सलाम वालेकुम, दिस इज कामरान सुल्तान और आप सुन रहे हैं गेट लाइफ कोचिंग विद कामरान सुल्तान। आज हमारा सेशन नंबर 19 है और आज हमारा टॉपिक है चेंजिंग पीपल। इससे पहले हम आज के टॉपिक पे आए, देयर आर फ्यू थिंग्स आई वांट टू शेयर विद यू। फर्स्ट ऑफ ऑल, थैंक यू वेरी मच। आप लोग मुझे अपने मैसेजेस भेजते हैं, अपना फीडबैक भेजते हैं एंड आप लोगों को मेरे लेसन से, इन सेशन से आपको फ़ायदा हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह फॉर ऑल द कमेंट्स दैट यू सेंड। देयर इज़ वन रिक्वेस्ट, आप में से कई लोग मुझे अपने क्वेश्चंस भेजते हैं और यकीन जानिए मेरे पास दिन में इतने सारे क्वेश्चंस आ रहे होते हैं, फिर ईमेल्स होती हैं, लोग फेसबुक पे भी मुझे मैसेजेस कर रहे होते हैं। मेरे लिए मुमकिन नहीं होता कि मैं तमाम मैसेजेस को कंप्लीटली पढ़ सकूं और उसका फिर मैं सबको जवाब दे सकूं। और स्पेशली कुछ लोग तफसीलात में जवाब भी चाह रहे होते हैं और वो भी टेक्स्ट की फॉर्म में कि मैं उसको टाइप करूं। आई एम रियली सॉरी, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस। मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता कि मैं वो मैसेजेस, लॉन्ग मैसेजेस आपके लिए बार बार उनको टाइप कर सकूं। अगर आपके सवालात एनएलपी के बारे में हो, लाइफ कोचिंग के बारे में हो, मेरी वेबसाइट्स पे आपको बहुत इंफॉर्मेशन मिलेगी, प्लीज चेक दैट। मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर बहुत इंफॉर्मेशन है, मेरी वीडियोस हैं, सब्सक्राइब टू दैट चैनल एंड आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। आपके अगर पर्सनल इश्यूज होते हैं, उनको आप बात करना चाहते हैं और उसके लिए आप कोई गाइडेंस या कोचिंग चाहते हैं, मैं आपको 1 घंटे की फ्री ऑनलाइन कोचिंग प्रोवाइड करूंगा। मेरी वेबसाइट पे जाइए kamransultan.com पे और उसमें जो भी अवेलेबल स्लॉट्स हों उसमें अपने लिए टाइम बुक करा लीजिए। हो सकता है आपको अगले 2 हफ्ते तक का कोई स्लॉट अवेलेबल ना मिले, बट जो भी उसके बाद हो, अगर आप अपने उन इश्यूज पे काम करना चाहते हैं जिंदगी किसी भी एरिया पे, मेरी कोचिंग चाहते हैं, सेट एन अपॉइंटमेंट एंड आई विल गिव यू 60 मिनट्स ऑफ फ्री कोचिंग। लेकिन प्लीज अगर मैं आपके मैसेजेस का जवाब ना दे सकूं सो उसको इग्नोर कर दीजिएगा। मेरे लिए मुमकिन नहीं होता कि मैं सबको जवाब दे सकूं, जिसका हो सकता है मैं दे देता हूँ। तो कमिंग टू द टॉपिक टुडे, आज हमारा जो टॉपिक है चेंजिंग पीपल। हम हमारी जिंदगी में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको हम चाहते हैं तब्दील करना। कभी कभी हम अपने बच्चों को तब्दील करना चाहते हैं, अपने घर वालों को तब्दील करना चाहते हैं, कुछ लोग अपने पेरेंट्स के अंदर तब्दीली चाहते हैं, कुछ लोग अपने बॉसेस में, अपने नेबर्स में तरह तरह की चीजें तब्दील करना चाहते हैं लोगों के अंदर। कभी गौर कीजिए कि हम अगर किसी में तब्दीली चाहते हैं, किसी को तब्दील करना चाहते हैं, उसकी असल वजह क्या है। उसकी एक मेजर वजह यह है कि वो चीज़ें जो वो लोग कर रहे होते हैं या कह रहे होते हैं, उनके जो भी रवैये होते हैं या जो भी उनके तौर तरीके होते हैं, उनके बारे में हम क्या सोच रहे हैं, उन तौर तरीकों के बारे में। अगर हम उन चीज़ों के बारे में एक अंदाज से सोचते हैं तो हमें अच्छा फील होता है, एक अंदाज से सोचते हैं तो हमें अच्छा फील नहीं होता। तो बुनियादी तौर पे हम जो चीज़ चेंज करना चाह रहे होते हैं, वो फीलिंग जो हमें किसी के तौर तरीकों की वजह से, किसी के एक्शंस की वजह से, किसी के बिहेवियर की वजह से हो रही होती है। हम एक मॉडल जो कॉन्स्टेंटली मैं डिस्कस कर रहा हूँ फ्रॉम सेशन 1, और अगर आपने इन सेशंस को कहीं बीच में ज्वाइन किया है, आई स्ट्रांगली सजेस्ट गो टू माय चैनल यूट्यूब के ऊपर एंड वॉच ऑल ऑफ दीज सेशंस। आपको ये चीज़ें ज़्यादा बेहतर समझ में आएंगी। और बहुत सारे सवालात मेरे पास बाय द वे जो आ रहे होते हैं, वो इस तरह के सवालात होते हैं जो जिनके जवाब मैं किसी न किसी सेशन में पहले दे चुका हूँ। सो आप अगर सेशंस को देखेंगे, इंशाल्लाह आपको अपने सवालात के जवाब भी मिल जाएंगे। लेकिन जो मॉडल हम डिस्कस कर रहे हैं वो ये कि हमारी ज़िंदगी में कुछ इवेंट्स, हालात होते हैं, उन हालात के बारे में हमारी कुछ इंटरप्रिटेशंस होती हैं, उन इंटरप्रिटेशंस के नतीजे में हमारे अंदर कुछ एहसासात होते हैं, उन एहसासात के नतीजे में हमारे कुछ एक्शंस होते हैं और उन एक्शंस के नतीजे में हमारे सामने कुछ नताइज आते हैं। तो जो चेन है क्या है, हालात हैं, इंटरप्रिटेशंस हैं, एहसासात हैं, रवैये हैं, एक्शंस हैं और उसके बाद नताइज हैं। सो जो हमें फीलिंग्स होती हैं वो अगर बुरी होती हैं तो हम हालात को चेंज करने की कोशिश कर रहे होते हैं। सो हम इसमें से एक एक पीस मिस कर देते हैं। हम समझ रहे होते हैं कि हमारी जो फीलिंग है ये लोगों के तरीकों की वजह से, लोगों के रवैयों की वजह से, फलाना जब ऐसा करता है तो मुझे ऐसा फील होता है, फलाना जब वैसा करता है तो मुझे वैसा फील होता है, जब वो यूं बात करता है तो मुझे ऐसा फील होता है। आप गौर कीजिए,
آپ کی زندگی میں آئی کین بیٹ بہت سے ایسے حالات بھی ہوں گے، واقعات بھی ہوں گے جہاں اسی شخص نے، انہی لوگوں نے وہی کام وہی بات کیا ہوگا، مگر آپ کے اندر وہ احساسات، وہ نیگیٹو احساسات نہیں تھے جن کو آپ تبدیل کرنے کی بنیاد سمجھتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت آپ کی سوچ مختلف تھی. You were thinking something different. You were thinking about something else maybe, or you were thinking differently about the same issue. And that's the reason you did not feel that. So جب ہم دوسروں کو چینج کرنا چاہتے ہیں، سو بنیادی طور پہ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم اپنی سوچ میں جو چیزیں سوچ رہے ہیں، یعنی ان چیزوں کی وجہ سے ہمیں فیل ہو رہا ہے. سو اگر ہم اپنی سوچ کو تبدیل کریں، ہمیں بہت ساری چیزیں جو دوسروں میں خرابی نظر آ رہی ہوتی ہے، you may not actually feel that. I know اس کے اوپر بڑی لمبی لوگ بحث کر سکتے ہیں اور آرگیومنٹس میں جا سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ اگر کسی کا کوئی بچہ ہے، وہ غلط کام میں پڑا ہوا ہے اور ہماری ذمہ داری بنتی ہے. لیٹس ٹیک قرآن سے دیکھتے ہیں اس کے ہمیں کیا ہدایت ملتی. قرآن میں ہم انبیاء کے اللہ تعالیٰ نے کئی واقعات بیان فرمائے. آپ غور کیجیے، مثال کے طور میں نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی ہے اور آپ کے پاس تقریباً 80-90 لوگ جو ہے مسلمان ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب آ گیا ہے اور طوفان کے اندر سب پوری قوم نوح جو ہے وہ ڈوبنے والی ہے. اور نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا، اپنا لخت جگر، وہ مسلمان نہیں ہوا ہے، وہ کافر ہے، اور وہ ایک پہاڑی کے اوپر چڑھ رہا ہے اور نوح علیہ السلام اس کو پکار رہے ہیں، آ جاؤ کشتی میں آ جاؤ، آج کوئی نہیں بچے گا، کشتی میں آ جاؤ. مگر وہ لڑکا کہتا ہے نہیں، میں تو بچ جاؤں گا، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا. اور نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے وہ لڑکا ڈوب جاتا ہے. ایک بات سوچنے کی ہے، نوح علیہ السلام کے ساتھ 70-80 لوگ تھے. آپ نے یہ نہیں کیا کہ آپ 15-20 لوگوں کو کہتے جاؤ اس کو پکڑ کے کشتی میں کھینچ لو، اس کو اٹھا کر ادھر لے آؤ، اس کو تبلیغ بعد میں کر لیں گے، پہلے ابھی جان تو بچا لو اس کی. اس کو اٹھا کر کشتی میں نہیں کھینچا، نہیں گھسیٹا نہیں اپنی طرف، لیکن آپ اس کو پکارتے رہے. ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو قرآن کے اندر آتا ہے بڑے پیار سے بولتے رہے، اے میرے باپ، یا اے میرے پیارے بابا، اے میرے پیارے بابا. بٹ جس نے نہیں مانا تھا نہیں مانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ چاہتے تھے کہ سب مسلمان ہو جائیں، کیا ہو گئے؟ جس نے کلمہ پڑھنا تھا پڑھا، جس نے نہیں پڑھنا تھا نہیں پڑھا. You see, there's a very, very, very important lesson. میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، میں دین کے حوالے سے بات نہیں کر رہا ہوں، میں انسان کی نفسیات، انسان کے بیہیویئرس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. اب غور کیجئے کہ ہمارا کام لوگوں کو مائل کرنا ہے، قائل کرنا نہیں. ہمیں ان کو رغبت دلانا ہے، ان کو گھسیٹنا نہیں. تو اگر آپ کو کوئی ایسا شخص، آپ کی زندگی میں ایسے لوگ ہیں جن کے لیے آپ سمجھتے ہیں آپ محبت کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے آپ ان کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے انبیاء کی، رسولوں کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اللہ کے احکامات کو دیکھیے. آپ کا کام پہنچانا ہے، آپ کا کام میسج دینا ہے. آپ اس کو بتا سکتے ہیں اپنی پیار سے، محبت سے. جیسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو جب فرعون کے پاس بھیجا تو کہا کہ اس سے آرام سے بات کرنا. جب آپ کسی کو اگر سمجھانا چاہتے ہیں اس کو آرام سے سمجھائیے، پیار سے سمجھائیے. اگر وہ سمجھ جاتا ہے بہت اچھا، اور اگر وہ نہیں سمجھتا تو نمبر 1 یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. نمبر 2، اس کے بارے میں جو بھی کچھ آپ سوچ رہے ہیں، دیکھیے ایک آپ کو مثال دیتا ہوں. ہمارے گھر میں ہم نے ایک بیل لگائی. وہ بیل جو تھی بڑی تیزی سے پروان چڑھنا شروع کر، اور وہ چڑھ رہی تھی، بڑی ہوتی چلی جا رہی تھی، اور ہماری جو باؤنڈری وال ہے اس تک پہنچ گئی تھی. تو مجھے خیال آیا کہ یار یہ بیل جو ہے زیادہ باہر ہو جائے گی، کچھ آؤٹ ہو جائے گا. تو میں نے اس کو پکڑ کے ذرا سا اس کو ٹرن کیا اور میں نے اس کو ایک دھاگے کے اوپر لپیٹنے کی کوشش کری، اور وہ ہلکی سی بیل ٹوٹ گئی. پتلی سی بیل تھی، وہ ٹوٹ گئی. From the next moment onwards, that bale stopped growing. مجھے نہیں پتا کیوں، مجھے نہیں پتا کیسے، مگر چند دنوں کے اندر وہ پورا کا پورا پودا، بیل جل گئی. میں نے ایک لیسن، ایک پوائنٹ میری سمجھ میں آیا. یہ زندگی جو ہے یہ اپنے انداز پہ پروان چڑھتی ہے. اس کو زبردستی اگر ہم چینج کرنے کی کوشش کریں، زبردستی ہم تبدیل کرنے کی کوشش کریں، تو بہت ساری چیزیں جو کہ قدرتی طور پہ
بہتری کی طرف جاتی ہیں اور ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ خرابی کی طرف جا رہی ہیں، وہ کہیں نہ کہیں جا کے خود بخود بہتری کی طرف آئیں گی. لیکن جب ہم اس کے اوپر اپنی انٹرونشنز شروع کر دیتے ہیں، اننیسیسری انٹرونشن شروع کر دیتے ہیں، تو ہم چیزوں کو آگے بڑھنے کے بجائے ہم ان کو خرابی کی طرف لے جاتے ہیں. سو اگر آپ کوئی چیز تبدیل کر سکتے ہیں تو وہ آپ کی سوچ ہے. کئی سال پہلے میں نے کہیں پڑھا تھا، when you change the way you look at things, things you look at change. When you change the way you look at people, people you look at change. Think about this. آج کے لیے یہیں تک بات کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو آپ سے پھر بات ہوگی، اگلے سیشن میں ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. دس از کامران سلطان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.